बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाकिर अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आपने पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड देखा होगा, बल्कि काफ़ी दिन वो ट्रेंड चलता रहा। वो ट्रेंड क्या था? वो ये था कि जनरल आसम सलीम बाजवा मनी ट्रेल दें। अब उसके पीछे कहानी क्या थी? उसके पीछे कहानी ये थी कि सहाफ़ी अहमद नूरानी ने जनरल आसम सलीम बाजवा के ऊपर इल्ज़ामात लगाए थे कि उन्होंने जब वो आर्मी के ऑफिसर थे और जब वो मुख्तलिफ पोजीशन पर तैनात रहे तो उन्होंने साथ साथ अपना कारोबार जारी रखा और उनके बेटों, उनकी एहलिया और उनके भाइयों के नाम जो है वो बहुत सारे बिजनेस थे। उन्होंने अमेरिका में घर भी बनाया, साथ साथ उन्होंने मुख्तलिफ कारोबार भी किए, कंपनियां जनाब बनाई। और ये तब हुआ जब जनरल आसम सलीम बाजवा मुख्तलिफ ओहदों पर रहे। ये बहस काफ़ी दिन छिड़ी रही और जनरल आसम सलीम बाजवा को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया सोशल मीडिया पर। मेन स्ट्रीम मीडिया पर तो कोई खबर नहीं चली, लेकिन जनरल सोशल मीडिया पर उनको काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया गया। उन पर खासी दबाव भी रहा कि वो अपना मनी ट्रेल दें और बताएं कि ये स्टोरी सच है, ये कहानी सच है कि नहीं, और इस हवाले से वजाहत भी दें। तो उन पर काफ़ी दबाव भी रहा और आज बिलाखिर जनरल आसम सलीम बाजवा की तरफ से एक वजाहती बयान आया है। वजाहती बयान तो हम पढ़ते हैं और लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ेंगे और साथ उससे कबल उन पर इल्ज़ामात क्या थे वो भी आपको बताएंगे कि अहमद नूरानी ने अपनी स्टोरी में जनरल बाजवा पर क्या इल्ज़ामात लगाए थे, जनरल आसम सलीम बाजवा पर क्या इल्ज़ामात लगाए थे, और क्या जनरल बाजवा उन इल्ज़ामात की जो है वो जवाब दे पाए हैं या नहीं। ये फैसला हम आप पर छोड़ेंगे। हम आपको अहमद नूरानी की इल्ज़ामात और जनरल आसम सलीम बाजवा का वजाती बयान जो है वो दोनों बताएंगे और सुनाएंगे। सबसे पहले हम अहमद नूरानी ने जो इल्ज़ामात लगाए जनरल आसम सलीम बाजवा पर वो क्या थे वो हम आपको बताते हैं। अहमद नूरानी ने 27 अगस्त को एक गैर मारूफ जो वेबसाइट है उस पर एक स्टोरी ब्रेक की। उस स्टोरी में कहा गया है कि जनरल आसम सलीम बाजवा 2002 से कबल उनकी एहलिया, बेटों और भाइयों के नाम कोई कारोबार नहीं था, लेकिन सूरत हाल तब तब्दील होना शुरू हो गई जब वो साबिक पाकिस्तानी सदर और फौज के सरबराह जनरल रिटायर परवेज मुशर्रफ के स्टाफ ऑफिसर तैनात हुए। अहमद नूरानी अपनी रिपोर्ट में लिखते हैं कि आसिम सलीम बाजवा की एहलिया ने अमरीका, मुत्तहिदा अरब अमारात और कनाडा में सरमायाकारी की हुई है। हालांकि उन्होंने अपने असासाजात की तफसीलात में कहा है कि उनकी और उनकी बीवी की पाकिस्तान से बाहर कोई सरमायाकारी नहीं है। अहमद नूरानी अपने इल्ज़ामात में कहते हैं कि आसम सलीम बाजवा के बेटे ने इस वक्त एक माइनिंग की कंपनी शुरू की जब बाजवा बलूचिस्तान में जनूबी कमांड के कमांडर थे। पाकिस्तान में उनके भाई जो पेशे से डॉक्टर हैं। इसी दौर में लेबर एंड मैन पावर सप्लाई कंपनी का उन्होंने आगाज किया। इस रिपोर्ट में अहमद नूरानी मजीद कहते हैं कि आसम सलीम बाजवा की एहलिया समेत उनके खानदान के अफराद बाजको टेलीकॉम और फास्ट टेलीकॉम के मालिक हैं। ये कंपनियां SAPM में रजिस्टर्ड नहीं लेकिन बहुत मुतहरक हैं। साथ साथ अब अहमद नूरानी अपनी रिपोर्ट में कहते हैं कि इस तहकीकाती रिपोर्ट के दौरान आसम सलीम बाजवा से कई मरतबा राब्ता करने की कोशिश की ताकि वो इन्हें इन कंपनियों के फाइनेंशियल रिकॉर्ड फराहम करें, लेकिन उन्होंने अहमद नूरानी को कोई जवाब नहीं दिया। अहमद नूरानी ये भी कहते हैं कि आसम सलीम बाजवा जब बलूचिस्तान के जनूबी कमांड के सरबराह थे, इसी दौर में उनके खानदान ने अमरीका में 10 मिलियन की सरमायाकारी की। अहमद नूरानी इस रिपोर्ट में ये सवाल उठाते हैं कि ये सब शुरू कैसे हुआ, कंपनियां खोलने और सरमायाकारी करने के लिए इतना पैसा कहां से आया। साथ साथ 3 हफ्ते तक राब्ता करने के बावजूद जनरल आसम सलीम बाजवा ने जवाब क्यों नहीं दिया। आज जनरल सलीम बाजवा ने ट्विटर इस्तेमाल किया, ट्विटर के जरिए अपना वजाहती बयान जारी किया। वो वजाहती बयान में क्या कहते हैं वो भी हम आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ सुनाएंगे ताकि आप फैसला कर पाएं कि क्या आसिम सलीम बाजवा पर जो इल्ज़ामात लगाए गए थे उन्होंने उनका वजाहती जो बयान जारी किया है क्या वो उसको जो पाकिस्तानी अवाम है उसको मुतमईन कर पाएँ या नहीं। ये तो हम आप पर छोड़ेंगे, लेकिन हम आपको उनका वजाहती बयान भी पढ़कर सुनाएंगे। जनरल आसम सलीम बाजवा ने 4 सफ़हात पर मुश्तमिल अपने वजाहती बयान में कहा कि मैंने इज्जत वक़ार के साथ पाकिस्तान की खिदमत की है और खिदमत करता रहूँगा। उन्होंने मजीद कहा कि हमारी साख को नुकसान पहुँचाने की एक और कोशिश की गई है। मैं खुद पर और अपनी फैमिली पर लगाए जाने वाले बेबुनियाद इल्ज़ामात की तरदीद करता हूँ। साथ साथ उन्होंने कहा कि चेयरमैन CPAC अथॉरिटी आसम सलीम बाजवा ने 27 अगस्त को
احمد نورانی کی سٹوری پر کہا کہ میرے بارے میں احمد نورانی نے خبر بریک کی، احمد نورانی کی خبر کی سختی سے تردید کرتا ہوں اور غلط قرار دیتا ہوں۔ آسم سلیم باجوہ نے کہا کہ میرے بیٹے پر الزام لگایا گیا کہ اس نے سی اون بلڈرز اینڈ اسٹیٹ کمپنی بنائی۔ میرے بیٹے کی کمپنی نے قیام سے اب تک کوئی کاروبار نہیں کیا۔ میرے بیٹے کی کمپنی غیر فعال ہے۔ مطلب وہ اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ان کے بیٹے نے کمپنی بنائی ہے لیکن وہ ابھی غیر فعال ہے۔ ساتھ ساتھ معاون خصوصی آسم سلیم باجوہ کہتے ہیں کہ مجھ پر الزامات میری ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے لگائے گئے ہیں۔ میں اپنے اوپر لگے الزامات کا جواب دینے سے پیچھے نہیں ہٹا۔ میرے بیٹے پر الزام لگایا گیا کہ اس کے نام ہمالیہ لمیٹڈ کمپنی رجسٹرڈ ہے۔ میرے بیٹے کے پاس ہمالیہ لمیٹڈ کمپنی کے صرف 50% شیئرز ہیں۔ یہ کمپنی بہت چھوٹی ہے جس نے 3 سال میں 5 لاکھ روپے کمائے ہیں۔ دوسری کمپنی کا وہ کہتے ہیں کہ کمپنی ہے لیکن اس نے بھی 5 لاکھ روپیہ جو ہے وہ کمائے ہیں۔ ساتھ ساتھ سابق ڈی جی آئی ایس پی آر نے بتایا کہ یہ درست ہے کہ میرے ایک بیٹے کے نام پر موچی کارڈوینز کمپنی موجود ہے۔ یہ ایک چھوٹی کمپنی ہے جس نے 5 سال میں مکمل نقصان اٹھایا۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ میرے ایک بیٹے پر الزام لگایا گیا کہ اس نے کرپٹن مائننگ کے نام سے کمپنی بنائی ہے۔ یہ کمپنی اس وقت رجسٹر کی گئی جب میں بلوچستان میں تعینات تھا۔ انہوں نے کہا کہ کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ کمپنی ایف بی آر میں 2019 میں رجسٹرڈ ہوئی۔ آسم سلیم باجوہ نے کہا کہ میرے 2 بھائیوں کی کمپنی سلک لائن انٹرپرائزز کو سی پیک کا کوئی ٹھیکہ نہیں دیا گیا۔ کمپنی رحیم یار خان میں سنتوں کو افرادی قوت فراہم کرتی ہے۔ انہوں نے وضاحت میں کہا کہ میرے بیٹوں پر امریکہ میں گھر خریدنے کا الزام لگایا گیا۔ میرے بیٹوں نے گھر بینک کے قرضے سے لیا۔ میرے بیٹوں کو گھر کی 80% رقم ابھی ادا کرنی ہے۔ میرے بیٹوں کی عمریں 27، 32 اور 33 سال ہیں۔ میرے بیٹوں نے امریکہ کی بڑی یونیورسٹیوں سے بزنس کی ڈگری حاصل کر رکھی ہے۔ میرے بیٹوں کو امریکہ میں بہت اچھی تنخواہ پر نوکریاں ملی ہوئی ہیں۔ آسم سلیم باجوہ نے کہا کہ کرپٹن کمپنی نے کوئی بزنس نہیں کیا۔ میرے ایک بیٹے کے نام ایڈوانس مارکیٹنگ کمپنی کا الزام لگایا گیا۔ یہ کمپنی غیر فعال ہے اور اس نے کوئی کاروبار نہیں کیا۔ آسم سلیم باجوہ نے 4 صفحات پر اپنا وضاحتی بیان بھی جاری کر دیا۔ اب احمد نورانی کے سوال بھی میں نے آپ کو پڑھ کر سنائے اور جنرل آسم سلیم باجوہ کے جو جوابات ہیں وہ بھی آپ کو سنائے۔ اب آپ اس کا فیصلہ بہتر کر سکتے ہیں کہ کیا احمد نورانی اپنی سٹوری میں سچ ہیں یا جنرل باجوہ اپنے جواب میں سچ ہیں۔ جنرل باجوہ نے کسی کمپنی کا یہ نہیں کہا کہ انہوں نے نہیں بنائی یا ان کے بیٹوں نے نہیں بنائی۔ انہوں نے وضاحت بیان کی کہ کوئی کمپنی خسارے میں ہے، کسی کمپنی نے بھی بزنس نہیں کیا اور جو انہوں نے گھر لیا ہوا ہے امریکہ میں وہ قرضے پر لیا ہے اور ابھی اس کی 80% رقم ادا کرنی ہے۔ انہوں نے اپنے بھائیوں کے نام جو الزامات لگائے گئے تھے انہوں نے کہا کہ انہوں نے بھائیوں کو سی پیک کا ٹھیکہ نہیں دیا بلکہ وہ کہیں اور کام کر رہے ہیں رحیم یار خان میں۔ تو آپ کے سامنے دونوں جو پہلو ہیں سٹوری کے وہ دونوں سامنے رکھے۔ پہلے میں نے احمد نورانی کا جو الزامات تھے وہ سامنے رکھے، دوسری طرف میں نے جنرل آسم سلیم باجوہ کے جو وضاحتی بیان ہے 4 صفحات پر مشتمل وہ آپ کے سامنے رکھا۔ تو عوام بہتر جج کر سکتی ہے کہ کیا جنرل آسم سلیم باجوہ سچے ہیں یا احمد نورانی سچے ہیں۔ تو فیصلہ آپ پہ ہے، آپ اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا کہ سٹوری احمد نورانی کی صحیح تھی یا جنرل آسم سلیم باجوہ کی۔